बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान पाक का 27वां पारा मुख्तलिफ 7 सूरतों पर उनकी आयात मुबारका पर मुश्तमिल है। सूरह ज़ारियात की 30 आयात और 2 रुकू हैं। सूरह तूर की 49 आयात और 2 रुकू हैं। सूरह नजम की 62 आयात, सूरह कमर की 55 आयात और इन दोनों सूरतों के 3-3 रुकू हैं। सूरह रहमान की 78 आयात और 3 रुकू हैं। सूरह वाक़िया की 96 आयात और 3 रुकू हैं। सूरह हदीद की 29 आयात और 4 रुकू हैं। इस तरह ये पारा 20 रुकू और 399 आयात मुबारका पर मुश्तमिल है। अल्लाह पाक ने अक़ीदा क़यामत के मुताल्लिक़ ये बयान फरमाया, तुम्हें पसंद है या नापसंद है, क़यामत तो बहरहाल आनी ही आनी है। तुम इसकी तकज़ीब करो या वावेला करो, शोर गुल करो, इसका वक़ू को कोई रोक नहीं सकता। ये तो हो के ही रहना है। कसमें उठा उठा कर अल्लाह पाक ने इसके वक़ू का बताया है। जब क़यामत के इनकार की तरफ लोग बढ़ते हैं तो फिर बदअमली बहुत ज़्यादा आ जाती है, बदअक़ीदगी बहुत ज़्यादा आ जाती है। इसलिए ये बयान फरमाया, इस्लाम ने ज़िंदगी गुजारने के जितने उसलूब अता फ़रमाए हैं, इसकी बरक़ात उसी वक्त नसीब होंगी कि जब कोई यौम आखिरत पर ईमान रखेगा, ताकि उसे ये मालूम हो कि जब उसे दोबारा ज़िंदगी मिलनी है, उसका मुआख़ज़ा और हिसाब होना है, तो फिर मुझे दुरुस्त रास्ते पर चलना है, वरना फिर मेरी बहुत सख्त पकड़ होगी। क़यामत और आखिरत पर इनकार करने वाले जो अफराद हैं, इनके पास कोई ख़ास मंतिक नहीं है, इनके पास सिर्फ़ और सिर्फ क़ियास आराइयाँ हैं, कोई ठोस दलील नहीं है इनके इनकार की। तो यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत ठोस दलाइल के साथ क़यामत के वक़ू का तज़किरा फ़रमाया। अल्लाह पाक ने अपने ऐसे बंदे जो उसकी नाफरमानी पर आमादा रहते हैं, उनके मुआख़ज़े का मुतअद्दिद आयात के अंदर ज़िक्र फरमाया है कि अटल अज़ाब है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का, ये रुकने वाला नहीं है, कोई इसे टालने वाला नहीं है और किसी के अंदर इसके मुकाबले की ताब भी नहीं है। अलबत्ता सख्ती को नरमी में तब्दील तो किया जा सकता है, अल्लाह ताला की नाफरमानी से पहलू तही करके अल्लाह ताला की फरमाबरदारी की तरफ, तवाज़ु और आजिज़ी इनकिसारी की तरफ, उसके नबियों की ज़ात पर ईमान लाने के साथ 31 बार मालिक ने झंझोड़ा है। फ़बी अय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान कह के सकलैन को यानी जन्नात को और इंसानों को, लेकिन इंसान है कि जन्नात की तरह वो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी पर कमर बस्ता हैं। माअज़ल्लाह सज़ा पाने से पहले पहले मुजरिमों का जो हुलिया है वही बता देगा कि ये लोग मुजरिम हैं। उनके नामाए आमाल उनके बाएं हाथ में दिए जाएंगे। उनकी खस्ता हाली को अल्लाह पाक ने बयान फरमाया है और उनकी खस्ता हाली ऐसी होगी कि दिल लरस जाएंगे उनकी हालात को देख के। खाने के हवाले से अल्लाह ने फरमाया उनके लिए थोर होगा और वो उनकी अंतड़ियों को चीर के निकल जाएगा, जबकि पीने के लिए खौलता हुआ पानी होगा। अल्लाह पाक ने मुनकिरीन का और मुत्तकीन का जो तज़किरा फरमाया है, दोनों रास्ते अल्लाह पाक ने ज़िक्र कर दिए और किसी रास्ते पर बंदों को मजबूर नहीं किया। हाँ, ये बंदों को उसने इख्तियार दिया है अपनी मर्ज़ी से। तुम चाहो तो तक़वा की राह पर चलो, तुम चाहो तो उस राह पर चलो जिसका अल्लाह पाक ने नाफरमानों के लिए इताब का रास्ता रखा है। गलत कारियाँ, काले करतूत सब उसने नोट कर लिए हैं, सब वो नोट करता चला जा रहा है, ताकि कल किसी के लिए अल्लाह ताला की नाफरमानी और अपनी ज़िंदगी के गुजारे हुए लम्हों से इनकार की कोई सबील ना रहे। यहाँ अल्लाह पाक ने अगर अपने मुआख़ज़े का ज़िक्र किया है तो अल्लाह पाक ने बेपनाह नेमतों का तज़किरा भी फ़रमाया है। उसने ये कहा, किसी का बोझ किसी पर नहीं लादा जाएगा, हर एक को जो जो दिया जाएगा वो पूरा पूरा अता किया जाएगा और फिर बाइज़्ज़त तरीके से दिया जाएगा, दाएं हाथ में दिया जाएगा, प्रोटोकॉल के साथ दिया जाएगा। दायमी नेमतें होंगी जो इज़्ज़त के साथ मिलेंगी। जन्नत की बशारतें हैं ऐसे लोगों के लिए। फिर ऐसे लोगों को अल्लाह पाक हूरें अता फ़रमाएगा, खिदमत के ग़ुलाम अता फ़रमाएगा और रहने के लिए महल्लात अता फ़रमाएगा, बाग़ात अता फ़रमाएगा, चश्मे अता फ़रमाएगा, सरसब्ज़ और लहलहाते हुए खेत, हर किस्म का फल होगा, रेशमी लिबास होंगे, नफीस लिबास होंगे, आसानियाँ और नेमतें ही नेमतें होंगी और जवाहरात से सजे हुए ऐसे सोफ़े होंगे जिनके ऊपर टेक लगाए हुए जन्नती अपनी अज़वाज के साथ बैठे हुए होंगे। शराब तहूर के यहाँ दौर चल रहे होंगे। इन्हें अल्लाह पाक ने अस्हाबे यमीन कहा है और इनके दाएं जानिब और इनके आगे की तरफ नूर चल रहा होगा।
اسے اللہ پاک نے احسان کا بدلہ احسان کہا ہے۔ دنیا میں انہوں نے تانے سہے ہیں نا، دنیا میں انہوں نے اللہ کی فرما برداریاں کی ہیں نا، یہ دنیا میں روئے ہیں، اللہ آخرت میں انہیں نہیں رلائے گا۔ یہ دنیا میں اللہ تعالیٰ سے یہ ڈرتے رہے، اللہ آخرت میں ان کو نہیں ڈرائے گا۔ اور اللہ پاک نے جو ہدایت کے لیے کتاب عطا فرمائی اس کے متعلق واضح طور پہ یہ کہا یہ کوئی معمہ والی کتاب نہیں ہے، یہ تو نصیحت والی کتاب ہے، یہ تو واضح اور کھلی ہوئی کتاب ہے۔ اور اللہ پاک نے ایک یہ بھی اپنی نعمت کا ذکر فرمایا ہے، اللہ پاک نے لوہا نازل کیا اور اس کے اندر لوگوں کے لیے منفعت رکھی۔ آج کے دور میں کون نہیں جانتا اس لوہے کے سبب سے دنیا ترقی کی کن کن منازل کو طے کر چکی اور کر رہی ہے۔ ساتھ ہی اللہ پاک نے رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات کے حوالے سے بالکل واضح بیان فرمائے ہیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہیں جنہوں نے باقاعدہ بالکل اصل حالت میں جبریل کو دیکھا، نہ صرف جبرائیل کو دیکھا، اللہ کے دیدار سے وہ مشرف ہوئے ہیں۔ آپ کے کلام میں زبان اقدس آپ کی ہے لیکن بولتا خود اللہ ہے۔ آپ کو کائنات کی سیر کرائی گئی، آپ نے اپنے انگلی کے اشارے سے چاند کو دو ٹکڑے کیا، سطح زمین پر کھڑے ہو کر وہ اجرام فلکیہ کی بلندیوں تک، ہزاروں میل دور تک اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اختیارات کا اللہ پاک نے یہ تصرف رکھا ہے تو امتیوں کے اوپر آپ کی نگاہوں کا کیا عالم ہوگا۔ پھر اللہ پاک نے فرمایا کہ آپ اللہ کی نگاہ ناز میں ہیں۔ اللہ پاک نے ہدایت کا بیان کرتے ہوئے یہ ذکر کیا ہے، اللہ نے جنات کو بنایا، اللہ نے انسانوں کو بنایا، اس کی تخلیق کا کوئی مقصد تو ہے۔ ہاں، وہ مقصد کیا ہے کہ اللہ پاک نے اپنی عبادت کے لیے اور اپنے عرفان کے لیے جنات کو اور انسانوں کو تخلیق فرمایا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو صغیرہ اور کبیرہ گناہوں سے بچنے والے ہیں۔ جو لوگ ایسا کرنے والے ہیں اللہ پاک نے ان کے لیے بہت وسیع مغفرت رکھی ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو جہاد کی طرف بڑھنے والے ہیں، اور جہاد میں جو آنے والے لوگ ہیں انہیں کامیاب کہا۔ جو ذات سمندر کے دو پانیوں کو اگر وہ مختلف ہیں تو نہیں ملنے دیتی، اور بھاری ٹنوں منوں کہ کشتیاں جو اس پانی کے لہروں کے اوپر ہوتی ہیں، اللہ کیسے ان کو سنبھال کے رکھتا ہے۔ پھر اس سمندر کی گہرائی میں اللہ نے موتی رکھے، جواہر رکھے، یہ ساری کی ساری قدرتیں رکھنے والے مالک کی طرف تم کیوں نہیں بڑھتے؟ نیکی میں سبقت لے جاؤ، اور جو نیکی میں سبقت لے جاتے ہیں اللہ پاک نے ان کی بہت تعریف فرمائی اور ان کی ترغیب بھی دی ہے۔ قرآن سے نصیحت حاصل کرنے کا حکم ہے، ذکر میں استغراق اور لذت کی یہ اوج حاصل ہو جائے اور اتنی خشیت بندے کے اوپر طاری ہو کہ بندہ اللہ کا نام سنے، اللہ کا ذکر کرے، اور اس کے قلب و جگر کے اندر یہ ذکر پیوست ہو کر اس کو لرزا کے رکھتے۔ اس کی اللہ پاک نے تعریف کی ہے۔ کیا ہے کہ صرف اور صرف زبانیں ہل جائیں، ہم اپنے پوروں کے اوپر یہ پڑھ لیا، یا لکڑی کی تسبیح ہے، پتھر کی تسبیح ہے وہ ہم نے کر لی، ڈیجیٹل تسبیحات ہیں ان کو گن لیا، شمار کر لیا۔ دل کے اندر اگر ذکر پیوست ہو، اصل ذکر تو یہ ہے کہ جس کی طرف اللہ پاک رغبت دے رہا ہے، قرآن پاک کو چھوا جائے تو پاکیزگی کی حالت میں چھونا چاہیے، اور جنت کی طرف پیش قدمی کا حکم اللہ پاک نے ارشاد فرمایا۔ جو مال میں فیاضی کرنے والے لوگ ہیں اللہ پاک نے ان کی تعریف فرمائی ہے، اور یہ کہا ہے یہ مال تم سے پچھلوں کا تھا، اب تمہارے پاس آ گیا، تمہارے پاس بھی نہیں رہے گا، آگے چلا جائے گا۔ تو پھر انفاق فی سبیل اللہ کے راستے میں خرچ کرنا کتنی بڑی غنیمت ہے۔ اللہ پاک نے حکم ارشاد فرمایا صبر کا، تسبیح کا، ذکر کا، عبادت کا۔ ایمان والوں کو نصیحت کرتے رہنے کا حکم ہے، آگے ایمان والوں کو نصیحت کرتے رہیں تاکہ انہیں اپنا سبق تازہ رہے۔ تکلیف پر مایوسی اور افسردگی سے اللہ پاک نے منع فرمایا ہے۔ مقام صدیقیت ہو یا مقام شہادت ہو یوں ہی نصیب نہیں ہوتا، یہاں مال کی اور جان کی بازیاں لگانا پڑتی ہیں۔ یوں اللہ پاک نے اس پارے کے اندر اپنے نافرمانوں کے ساتھ ساتھ ہدایت یافتہ لوگوں کا بھی تذکرہ فرمایا، اور اپنی نعمتوں کا بھی تذکرہ فرمایا۔ اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سے عظمت کے پہلو اور حوالے ذکر فرمائے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو قرآن پاک کی تعلیم کی قربت عطا فرما دے۔